शुरू करते हैं आज की कहानी। मैं आज भी शदीद झुंझलाहट का शिकार था और वो आज भी हंसती मुस्कुराती मेरे सामने आ गई थी। ना जाने क्यों वो मेरा जब्त आजमाती थी और मैं उस वक्त से डरता था जब मेरे जब्त का पैमाना लबरेज होगा तो उस दिन ना जाने क्या होगा। और मैं खुदा से उस दिन के ना आने की दुआएं करता कि या बारी ताला मुझे हौसला दे, हिम्मत दे कि मैं जब्त का दामन न छोड़ूं। जभी तो मैं उससे दूर दूर रहने की कोशिश करता और जहां वो होती वहां से चुपके से निकल पड़ता, जबकि उसे देखकर मेरे हाथों की मुट्ठियां और दिमाग की रगें तन जाती और शदीद गुस्से पे काबू पाते हुए मैं वहां से निकल पड़ता। मेरे दिल की सारी खुशी बन के रहना, जरूरी हो तुम और जरूरी ही रहना। तुम्हें मैंने चाहा मोहब्बत से बढ़कर, मोहब्बत हो मेरी, मोहब्बत ही रहना। मेरे दिल में रहते हो तुम, हो मुझ में समाए, कसम है तुम्हें, तुम समा के ही रहना। शाज़मीन आरिफ। अरे वाह, आज फिर करंट अफेयर में शाज़मीन ने लिखा है। ज़ैनुल आबिदीन ने करंट अफेयर से नजरें हटाकर सामने कुर्सी पे विराजमान अब्दुर्रहमान से कहा, हाँ पढ़ लिया है मैंने। अब्दुर्रहमान ने मुख्तसर जवाब दिया, वैसे लिखती अच्छा है, क्या ख्याल है? ज़ैनुल आबिदीन ने करंट अफेयर पे नजरें गाड़ते हुए कहा, हाँ शायद। अब्दुर्रहमान ने सरसरी सा जायजा लेते हुए कहा, अगर इसे कोई थोड़ा बहुत गाइड कर दे तो कमाल की राइटर बन सकती है, क्या कहते हो? ज़ैनुल आबिदीन सवालो जवाब के मूड में था। शायद, हाँ। जबकि अब्दुर्रहमान ने मौजूए गुफ्तगू खत्म करने वाले अंदाज में कहा, जिंदगी के सफर में कितने काम अधूरे ही रह गए। बहनों भाइयों घर वालों की जिम्मेदारियां उठाते निभाते मैं बूढ़ा हो गया। जिंदगी की 35 बहारें देख ली मगर फिर भी उनका बाप ना बन सका। आज भी कितने काम अधूरे हैं। छोटी बहनों की शादी है, अम्मी का हज है और बड़ी बहन के घर बेटी की पैदाइश पे जो लवाजिमात उसे देने हैं वो अलग। छोटे भाई की महंगी फीसें और उसकी ख्वाहिशात सब मेरे ही तो जिम्मा है। मैं आंखें बंद किए जहन में उमड़ने वाले ख्यालात को एक फिल्म की तरह देख रहा था। अगले दिन ऑफिस में वो किसी ताजा फूल की तरह महकती हुई हंसती खिलखिलाती मेरे सामने आ खड़ी हुई और बराह रास्त मुझसे मुखातिब थी, रहमान साहब कैसे हैं आप? शुक्र है अल्लाह का, मैंने मुख्तसर जवाब देकर निकल जाना चाहा, मगर वो मेरे सामने आकर ऐसे खड़ी थी कि मुझसे कुछ कहना चाहती है और उसने वक्त जाए किए बगैर कह ही दिया, मैंने सुना है आपके पास अच्छी अच्छी किताबों की लंबी लिस्ट है, मुझे भी दें, मुझसे भी अपना इल्म शेयर किया करें, मैं भी आपका कलेक्शन देखना चाहती हूँ। उसने हक जताने वाले अंदाज में कहा और उसकी बात सुन के मैं सिर्फ इतना ही कह सका, जी, और वहां से पहलू बजा कर निकल गया। वो ऐसी ही थी, लापरवाह, शोक, चंचल, सारे सेक्शन की लाडली। डायरेक्टर साहब की पीए थी। इस दफ्तर पे और इसके हर फर्द पे अपना हक समझती थी और सबसे ऐसे मिलती थी कि सब उसके अजीजों रिश्तेदार हों। और मेरी शामत इसलिए आ जाती कि इस दफ्तर में एक मैं ही अभी गैर शादीशुदा था और वो इस सेक्शन की इकलौती दोशीज़ा जिसकी शादी के लिए उन्हें मुझसे ज्यादा मुनासिब रिश्ता कोई नहीं मिलता था। इसलिए तो हर आया गया मुझे छेड़ता रहता। जब तुम्हारे पास ऑप्शन है तो तुम क्यों ना शुक्री करते हो? मगर मैं क्या करूं, मैं घरों मौश दीगर जिम्मेदारियों में घिरा हुआ हूं। थका हारा उम्र रसीदा शजर इस खिलती हुई कोंपल को क्या सहारा दे सकूंगा? वो लापरवाह थी, जबकि मुझे परवाह करने वाली लड़की चाहिए थी जो मेरे साथ जिम्मेदारियां उठा सके।
وہ حد سے زیادہ شوخ تھی اور مجھے سنجیدہ مزاج لڑکی پسند ہے۔ وہ ناپختہ ذہن و دل کی مالکن تھی، جبکہ میں چاہتا تھا مجھے کوئی میچور لڑکی ملے۔ دنیا والے بھی نا پتہ نہیں کیا کیا سوچتے رہتے ہیں اور ٹامے لگاتے رہتے ہیں۔ جس کو چاہیں ہیرو ہیروئن بنا دیں، ذرا نہیں مزاج و عادت دیکھتے۔ بس اس سے شادی کر لو، اس سے بات کر لو۔ یار سچ ہے، بیچلر ہونا بھی عذاب ہے۔ رحمان صاحب میری بات سنیں۔ میں اپنی ٹیبل پہ کام کر رہا تھا کہ وہ میرے سر پہ آ کھڑی ہوئی۔ جی بولیے۔ میری نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ میرے دل میں ایک خیال رہتا ہے، اس نے خود ہی میرے ساتھ والی کرسی پہ بیٹھتے ہوئے کہا، جبکہ میں نے اپنی کرسی غیر محسوس طریقے سے دور کھسکا لی، جس پہ وہ کھلکھلا کر ہنسنے لگی۔ اچھا میں کہہ رہی تھی، میں نا شاعری کرتی ہوں، تو ہر وقت میرے دل میں یہ خیال رہتا ہے کہ کہیں یہ غلط تو نہیں، مجھے گناہ تو نہیں ہوگا، کیونکہ ہمیں ہر اس کام سے بچنا چاہیے جو ہمیں اللہ کی یاد سے غافل کرے۔ اس نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، جبکہ اس کی نظریں میری طرف تھیں اور میری نظریں نیچے۔ دیکھیے، آپ اس کے مقاصد دیکھیں، شاعری کس مقصد کے لیے ہو رہی ہے۔ میں نے کرسی مزید دور کی۔ رحمان صاحب شاعری تو رومانٹک ہی ہوتی ہے نا، اس نے بڑی آسانی سے کہہ دیا تھا، جبکہ میں اپنی کرسی جتنی دور کر سکتا تھا میں نے کر لی۔ شاید دیوار کے بالکل ساتھ اب اس سے مزید دور نہیں ہو سکتی تھی۔ دیکھیے، علامہ اقبال، فیض احمد فیض وغیرہ نے بھی شاعری کی ہے، اور سب بامقصد شاعری تھی، روحانیت کی طرف بلاتی تھی۔ جو بندہ جس مزاج کا ہوتا ہے وہ اپنی تحریر و تقریر سے، اپنے عمل سے اسے شو کرتا ہے۔ اب آپ کی تحریریں رومانوی ہوتی ہیں، جس سے آپ کی شخصیت کا پتہ چلتا ہے۔ ابھی آپ پہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ آپ کیا لکھ رہی ہیں اور آپ کا کیسا امیج لوگوں کو ملے گا۔ میں نے فائلوں اور گھڑی کی طرف دیکھنا شروع کر دیا، جس کا مطلب تھا کہ وہ اب یہاں سے جائے، مگر وہ جانے والی کہاں؟ آپ مجھے تھوڑا گائیڈ کر دیا کریں، میری اصلاح کیا کریں پلیز۔ کس وقت آیا کروں آپ کے پاس؟ وہ مجھ سے پوچھنے لگی۔ اس کی یہی بے تکلفی مجھے زہر لگتی تھی۔ میں نے صاف جواب دیا، میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے، میں نہیں کر سکتا اصلاح۔ آپ کسی استاد سے اصلاح لیں، میں شاعر نہیں ہوں۔ میرے سجنا تیرے سنگ ہوں، تو نہ ڈر ہے نہ پرواہ ہے، مجھے مل گیا تو کچھ ایسے، یہ میری کسی نیکی کا بدلہ ہے، تیری ہو کے ہو جاؤں گی میں ہر غم سے بری، میری دنیا میری جنت، تیرا دل ہے تیرا گھر ہے، تجھے دیکھوں تجھے چاہوں، تیری ہی ہو کے رہوں، آسماں پہ جو ہے سو ہے، زمین پہ اب تو میرا رب ہے۔ شازمین عارف۔ ویسے رحمان، شازمین کی نئی غزل پڑھی ہے؟ اس میں اس کی اصلاح بنتی ہے یار۔ زین نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ کیسی اصلاح؟ میں نے سوالیہ انداز اپنایا۔ میرے سجنا کے ساتھ رحمان لگانا چاہیے تھا یار، اس نے ہنستے ہوئے کہہ کر منہ دوسری طرف کر لیا، جبکہ میں ایک سکتے کی کیفیت میں تھا۔ رحمان صاحب میری بات سنیں۔ میں ڈائریکٹر صاحب کے کمرے میں آیا تھا، مگر ڈائریکٹر صاحب ہو نہ ہو، یہ محترمہ ہر وقت دستیاب ہوتی ہے۔ جی کہیے، میں نے کھڑے کھڑے پوچھا، جبکہ وہ اپنی سٹینو کی کرسی پہ براجمان تھی۔ سچ سچ بتائیے گا، آپ سال میں کتنی دفعہ ہنستے ہیں؟ اف خدایا، اب اس سوال کا میں کیا جواب دوں؟ مجھے خاموش پا کے پھر سے بولی، اب آپ شادی کیوں نہیں کر لیتے ہیں؟ سارے سیکشن والے کہتے ہیں آپ اپنی زندگی ایسے ہی گزاریں گے، کبھی شادی نہیں کریں گے۔ کیا آپ نے اپنا دل گردہ کسی کو ڈونیٹ کر رکھا ہے؟ اس نے سوال اٹھائے۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، میری کچھ ذمہ داریاں ہیں، جب وہ ختم ہو جائیں گی تو میں اس کے بارے میں سوچوں۔